खुदावन आपके साथ हो। आज 12 सितंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुश आमदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तिलावत मुकद्दस पालूस रसूल का खत कुलसियों के नाम, उसका 3 बाब, उसकी 12वीं आयत मुबारक से लेकर 17वीं आयत मुबारक तक। आज का ज़बूर 150 150, उसकी पहली आयत मुबारक से लेकर 6ठी आयत मुबारक तक। आज की अंजील मुकद्दस मुताबिक मुकद्दस लूका, उसका 6ठा बाब और उसकी 27वीं आयत मुबारक से लेकर 38वीं आयत मुबारक तक। आज की अंजील मुकद्दस जो है उसका जो अगर हम एक वर्ष में अगर हम चाहे एक आयत में अगर हम उसका खलासा करना चाहें तो मेरे 36वीं आयत जो है यानी छठे बाब की 36वीं आयत जो है वो शायद इस इक्तबास का खलासा हम कर सकते हैं, जहाँ पर लिखा हुआ है खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा अल्फाज हैं। क्या आप वहाँ पर लिखा हुआ है, इसलिए तुम रहीम हो जैसे तुम्हारा बाप रहीम है। यानी इंग्लिश में इसका तर्जुमा जो है, बी मर्सीफुल जस्ट एज योर फादर इज मर्सीफुल। यानी और किस तरह मर्सीफुल बनना है, किस तरह रहम दिल बनना है, उसके लिए भी खुदावंद यीशु मसीह ने हमें बताया है कि किस तरह आपने मर्सीफुल बनना है। आपने मर्सीफुल बनना है यानी रहम दिल बनना है, किस तरह आपने प्यार करना है। और हम अमूमन हमारे आज के दौर में हमारी कैटेगरी में हम जो प्यार है वो फीलिंग्स बन के रह गया है। यानी ऐसा हम एहसास करते हैं, अगर फीलिंग होगी तो हम कहते हैं कि जी मुझे फीलिंग है तो मैं प्यार करता हूँ। खुदावंद यीशु मसीह जो प्यार का दर्स दे रहे हैं वो फीलिंग्स नहीं है, वो एक्शन है। और वो एक्शन क्या है, और वो एक्शन जो है वो हमें 26वीं आयत में मिलता है, जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहे हैं। क्योंकि क्या सबसे पहली चीज़ खुदावंद यीशु मसीह ने 27वीं आयत में अपने क्या कहा, अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो। यानी ये जो मोहब्बत है किस तरह रखनी है, अपने कीनावाल यानी जो आपसे नफरत करते हैं उनके लिए भलाई चाहो। कैसे चाहो, सबसे पहली चीज़ उनके लिए बरकत चाहनी है। आपने किस तरह चाहनी है, आपने दुआ करनी है। दुआ जो है वो हमें ना सिर्फ अपने आप से बल्कि अपने दुश्मनों से भी प्यार करना सिखाएगी। और फिर दूसरी क्या है, दूसरी चीज़ क्या है, उनके लिए बरकत चाहनी है जो हमें लान तान करते हैं, जो हमें बुरा कहते हैं। हो सकता है हमारी लाइफ में बहुत सारे लोग हों जो हमें पसंद नहीं करते, मगर उनके लिए भी बरकत चाहनी है। फिर तीसरी चीज़ क्या करनी है कि यानी उनके लिए भलाई चाहो। अगर कोई मेरे साथ बुरा करे तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम भी उसके बराबर में यानी ईंट का जवाब जो है कम से कम पत्थर से हम देने की कोशिश करते हैं। मगर खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात बहुत ही ज़ोरावर है और मुख्तलिफ हैं। वो ये कहते हैं कि आपने ईंट का जवाब पत्थर से नहीं बल्कि मोहब्बत से देना, यानी आपने भलाई चाहनी है। 3 चीज़ें जो हैं खुदावंद यीशु मसीह हमें बताते हैं कि हम रहम दिल हो सकते हैं। किस तरह, नंबर 1 हम दुआ कर सकते हैं अपने दुश्मनों के लिए, नंबर 2 हम उनके लिए बरकत चाहनी है हमने, और नंबर 3 हमने उनके लिए नेकी करनी है। और खुदावंद यीशु मसीह थोड़ा सा आगे जाके हमें और बताते हैं, 3 चीज़ें और बताते हैं। पहली चीज़ क्या बताते हैं कि अगर कोई तेरे एक गाल पर तमाचा मारे तो दूसरा भी उसके आगे कर दे। अगर कोई तेरा चोगा लेना चाहे तो उसे अपना कुर्ता भी दे दे। अगर कोई तुझसे उधार मांगे, यानी जो आयत में लिखा है, अगर कोई तुझसे कुछ मांगे उसे दे, और उससे जो तेरा माल है फिर मत मांगे। यानी कोई उधार मांगे तो उससे इस उम्मीद से ना दे कि यानी मुझे वापस कब मिलेगा। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात ये है कि हम हर चीज़ को एक्स्ट्रा माइल करें। एक्स्ट्रा माइल का मतलब ये होता है कि यानी हम दुनियादारी से हट कर करें। अंजीली इक़्तिदार ये नहीं है कि हम वही करें जो दुनिया कर रही है, नहीं। मसीहत बिल्कुल दुनियादारी का नाम नहीं है। मसीहत नाम है खुदा की बादशाही का। और जब हम खुदा की बादशाही में दाखिल होते हैं, जब हम खुदा के पैरोकार बनते हैं, जब हम यीशु को कबूल करते हैं, तो हम मुकद्दस पालूस रसूल की तरह
رومیو کے نام خط، اس کا 12واں باب اور اس کی 14ویں آیت میں، آئے میرے ساتھ کلام کو کھولیں، رومیو کے نام خط اس کا 12واں باب اور اس کی 14ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اپنے ستانے والوں کے لیے برکت چاہو اور برکت چاہو اور لعنت نہ کرو۔ خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات کے مطابق مقدس پالوس رسول اپنے ستانے والوں کے لیے کیا کر رہا ہے؟ برکت چاہ رہا ہے۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو اپنے ستانے والوں کے لیے برکت چاہتے ہیں؟ ہم بلکہ ان کے لیے منصوبہ بناتے ہیں، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ انہیں لیٹ ڈاؤن کریں، یعنی انہیں نیچا دکھائیں، مگر خداوند یسوع مسیح چاہتے ہیں کہ ہم ان کے لیے دعا کریں، ان کے لیے برکت چاہیں، ان کے ساتھ بھلائی کریں، کیونکہ مسیحیت جو ہے آخر میں نام کس چیز کا ہے؟ رحم کا۔ اور جب رحم ہوگا ہم میں تو اب کیا ہوگا؟ سب سے پہلی چیز ہم میں کیا پیدا ہوگی؟ ہم میں صبر پیدا ہوگا۔ اگر آپ میرے ساتھ کلام کو کھولتے ہیں، یعقوب کا خط، یعنی یعقوب کا خط اور اس کا 3 باب اور اس کی 17ویں آیت اگر آپ میرے ساتھ کھولیں تو وہاں پر کیا لکھا ہوا ہے؟ یعقوب کا خط اور 17ویں آیت میں کس چیز کے لیے؟ وہاں پہ لکھا مگر جو حکمت اوپر سے ہے وہ اول تو پاک ہے، پھر صلح پسند، حلیم، تربیت پذیر، رحم اور اچھے پھلوں سے لدی ہوئی ہے۔ سب سے پہلی چیز کیا ہے وہاں پر؟ یعنی تفرقہ نہیں پیدا کرتی۔ اوپر سے اگر حکمت ہے یعنی رحم جو ہے وہ صلح پسند ہے۔ پھر دوسری چیز کیا ہے؟ ہم دوسروں کی مدد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر آپ امثال کی کتاب میرے ساتھ کھولیں، امثال کی اقدس کتاب، وہاں پر آپ کو کیا نظر آئے گا؟ وہاں پر آپ کو نظر آئے گا جب ہم رحم دل ہوتے ہیں تو تب ہم دوسروں کے لیے مدد کرتے ہیں، کیونکہ مدد جو ہے خدا ہمیں اس قابل کرتا ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کر سکیں۔ کہا جو نیکی کے مستحق ہے ان سے دریغ نہ کر، کیونکہ جب ہم رحم کرتے ہیں تو ہم دریغ نہیں کرتے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ مجھے کیا فائدہ ہوگا، مگر ہم موقع ڈھونڈتے ہیں۔ موقع کس لیے ڈھونڈتے ہیں؟ کہ اگر کسی نے میرے بہن بھائی نے غلطی کی ہے تو میں اسے معاف کروں، کیونکہ معافی جو ہے وہ خدا ہمیں فضل بخشتا ہے۔ یہی رحم جو ہے کیا ہے؟ جو ہمیں نہیں پسند کرتے ہم نے انہیں بھی چاہنا ہے۔ کیا لکھا ہوا ہے افسیوں کے نام خط اس کا 4 باب اور اس کی 31ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ وہاں پہ خداوند کا بندہ کیا کہتا ہے ہمیں؟ مقدس پولس رسول ساری تلخی جو ہے، تلخ مزاجی اور غضب اور غصہ اور شور و غل، بد کوئی تمام بدنیتی سب تم سے دور ہو جائے، تم ایک دوسرے پر مہربان اور نرم دل ہو اور ایک دوسرے کو بخش دیا کرو، چنانچہ خدا نے بھی مسیح میں تمہیں بخش دیا۔ جب خدا نے ہمیں بخش دیا تو ہمیں اپنے بہن بھائیوں کو معاف کرنا ہے۔ جب ہم نے اپنے بہن بھائیوں کو معاف کرنا ہے تو ہم نے بالکل آج کی انجیل کے مطابق اپنے دشمن کو، ہمارا دشمن کون ہے؟ ہمارا دشمن کوئی بھی نہیں ہے، ہم سب مسیح میں بہن بھائی ہیں۔ اور جب ہم نے مسیح کو قبول کر لیا ہے تو ہم دوسروں کے ساتھ رہنا سیکھیں گے، ہم ایک ہی علاقے میں، ایک ہی محلے میں، ایک ہی جگہ پہ رہنا سیکھیں گے۔ تو ضروری امر یہ ہے کہ ہم مسیح کی تعلیم کو قبول کریں، اس زندہ کلام کو پڑھیں جو خدا نے ہمیں دیا ہے، اور خدا کی باتوں کو، خدا کے گہرے بیتوں کو جانیں۔ کیونکہ اگر ہم دیکھیں سب سے شریعت کا خلاصہ کیا ہے؟ میرے ساتھ اگر آپ کلام کھولیں، رومیو کے نام خط اس کا 13واں باب اور اس کی 10ویں آیت کیا لکھا ہوا ہے؟ خدا کا بندہ وہاں پر کیا لکھا ہوا ہے؟ ان کا خلاصہ اس ایک ہی بات میں ہے کہ تو اپنے ہمسائے کو اپنی مانند پیار کر۔ محبت ہمسائے سے بدی نہیں کرتی، اس واسطے محبت شریعت کی تعمیل ہے، یعنی شریعت کی تعمیل ہے، کاملیت ہے۔ اور یہی محبت جو ہے یہ ہمیں اپنے دشمن سے پیار کرنا سکھائے گی۔ بی مرسیفل، رحم دل بنو جیسے تمہارا باپ رحم دل ہے، یعنی جیسے تمہارا باپ رحیم ہے تم بھی رحیم بنو۔ آئے خداوند نے جو رحم کے 7 کام ہمیں سونپے ہیں کہ جب میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا، جب میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑے پہنائے، جب میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی پہنایا، جب میں بیمار تھا تم نے میری تیمارداری کی، جب میں پردیسی تھا تم نے میری دیکھ بھال کی، جب میں جیل میں تھا تو تم میرے پاس آئے۔ خدا نے ہمیں یہ فضل بخشا ہے، خدا نے ہمیں یہ فضل بخشا ہے کہ ہم رحم کے کام کریں۔ آئے اپنے ان بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا، خاص طور پر اپنی ان بہنوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ان بیٹیوں کے لیے دعا کرتے ہیں جنہوں نے اولاد جیسی نعمت کے لیے خدا سے رحم کی دعا کے لیے التجا کی ہے کہ پیارا خداوند ان پر رحم کرے اور انہیں اولاد جیسی نعمت سے نوازے۔
उन तमाम अपने बहन भाइयों के लिए भी दुआ करते हैं जिन्होंने अपने ख़ानदानों के दुआ के लिए कहा कि प्यारा खुदावन उनके तमाम मुश्किल परेशानी को ख़त्म करते हुए उनके ख़ानदानों में बरकत दे, उनके ख़ानदानों में रहम जो है, खुदा का रहम जो उसको परवान चढ़ाए। उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करते हैं जो नौकरी की तलाश में हैं, बेरोज़गारी का सामना कर रहे हैं, कि वो रोज़गार को हासिल करते हुए आए। उन अपनी तमाम बीमारों के लिए दुआ करते हैं जिन्होंने दुआ के लिए कहा है। ख़ास तौर पर हम अपनी बेटी के लिए दुआ करते हैं जो जिगर के मसले में है, कि प्यारा खुदावन उसकी तमाम बीमारी को दूर करे। उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करते हैं जो कहीं दूर दराज से हमें दुआ के लिए कहते हैं, पाकिस्तान से, पंजाब से, कराची से, बलूचिस्तान से, क्वेटा से, लाहौर से, इसके अलावा यानी दूसरे मुल्कों से, कि प्यारा खुदावन हर एक को अपने रहम से नवाजे। और जब उसका रहम का तजर्बा हम करें तो हम एक दूसरे के साथ प्यार करें, और जब प्यार करें एक दूसरे को माफ़ करें, एक दूसरे के लिए बरकत चाहें और एक दूसरे के साथ भलाई करें। खुदावन आपको और आपके घराने को बरकत दे जो खुदावन के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन।